दोस्तों, जिन्नात लड़कियों से कैसे हम बिस्तरी करते हैं। जब एक जिन ने एक लड़की से हम बिस्तरी की तो कैसा बच्चा पैदा हुआ। आज हम आपको एक ऐसा वाक़या सुनाएंगे कि आपके लिए यकीन करना मुश्किल होगा। लिहाजा वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। और वीडियो शुरू करने से पहले हम आपको थोड़ा सा ये भी बताना चाहते हैं कि हमारे पास बहुत सारे ईमेल्स और मैसेज आ रहे थे कि हमें शुगर की दवाई बताइए। तो अगर आपको शुगर की बीमारी है या धात की बीमारी है या मर्दाना ताकत से रिलेटेड कोई भी बीमारी है तो हमारे पास इन सब बीमारियों की दवाई मौजूद है, जिससे आपकी बीमारी गारंटी से जड़ से ख़त्म हो जाएगी। आपको सिर्फ ये दवाई एक बार ही मंगानी होगी। एक बार से ही आपकी दवाई से आपकी जो बीमारी है वो जड़ से ख़त्म हो जाएगी इंशाल्लाह। हमारे जो आलिम हैं उन्होंने इस दवाई पर पढ़ाई की है, वसाइफ किए हैं। तो अगर आप दवाई मंगवाना चाहते हैं तो हम कुरियर से आपके पास दवाई भेज देंगे। दवाई के प्राइस भी ज़्यादा हाई नहीं है। दवाई मंगवाने के लिए आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप करके दवाई ऑर्डर कर सकते हैं, और ज़्यादा जानकारी के लिए आप व्हाट्सएप पर मैसेज करें। दोस्तों, उलमा के मुताबिक आजकल जो मसला बहुत कसरत से सामने आ रहा है वो जिन्नात का इंसानों से इश्क व मोहब्बत का मामला है। कभी किसी लड़के या मर्द पर जिन लड़की या औरत आशिक होती है तो कभी किसी लड़की या औरत पर कोई जिन लड़का या मर्द आशिक हो जाता है। और फिर वो सब होता है जो इंसान इश्क व मोहब्बत में करते हैं। कहीं आप खुद या आपका कोई अजीज किसी जिन आशिक का शिकार तो नहीं। आइए ज़रा तफसील से समझते हैं। जिन्नात के आशिक होने के असबाब दर्द झेल हैं। नंगे होकर या बिगनी या अंडरवेयर पहनकर आईने के सामने खड़े होकर अपने जिस्म को देखते रहना, वॉशरूम में बिना ज़रूरत बैठे रहना और अपने जिस्म से खेलते रहना, ज़्यादातर अकेले रहना और अपने आप से बातें करते रहना, गुसल खाने में रोना या रात सोने से पहले तकिया पर सर रख कर रोना जिन्नात को करीब लाता है। इब्तिदा में जादू के ज़रिए मुसल्लत शुदा जिन जब बहुत अरसा इंसान के पास रहते हैं तो अक्सर उस पर आशिक हो जाते हैं। नज़र लगने या हसद की वजह से भी जिन्नात जिस्म में दाखिल हो जाते हैं और बाद में उस जिस्म से उन्हें प्यार हो जाता है। लड़की या औरत के खोले घने बाल देखकर भी वो दिल हार बैठते हैं। इस हवाले से एक अहम वाक़या आपके गोशगुजार करते चलें, जिसे एक बहन ने हम तक पहुंचाया। उन्हीं की ज़ुबानी यह वाक़या सुनते हैं। वो कहती हैं, मेरी एक सहेली जो बेहद खूबसूरत और स्मार्ट थी अक्सर कहा करती थी कि मैंने एक जिन से शादी कर रखी है, लेकिन हम उसकी बात को गप समझकर उड़ा देते थे। क्योंकि हम जिनों पर यकीन नहीं रखते थे, इसलिए किसी जिन से शादी तो इंतहाई बेहुदा और नामुमकिन लगता था। वो क्योंकि बहुत शरारती थी इसलिए कभी उस पर गौर नहीं किया। और अब 15 साल के बाद उससे एक मार्केट में मुलाकात हुई तो एक दूसरे का हाल मालूम करने के दौरान उसकी घरेलू ज़िंदगी के बारे में पूछा कि उसकी शादी हो चुकी है, बच्चे कितने हैं। तो हस्बे मालूम हंसकर बोली, शादी तो बहुत पहले कर चुकी हूँ। बताया तो था एक जिन से ब्याह किया है। जाने दो, क्या बात करती हो, तुम्हारी ये आदत अभी तक नहीं गई छोड़ने वाली। मैंने कहा, क्या तुम इसको मजाक समझती रही हो? उसने हैरत से सवाल किया। ये मजाक नहीं, हकीकत है। मेरा शौहर एक जिन है, इंसान नहीं। अब पूछोगी कि एक जिन से कैसे शादी हो सकती है, तो इस बारे में खुद खोज लगा लो। नाजरीन, वो खातून कहती हैं, मेरी सहेली ने मुझे ये तो नहीं बताया कि उसकी शादी जिन से कैसे हो गई, लेकिन ये कहा कि उसकी औलाद नहीं, और वो जिन जिसका नाम उसने अब्दुल वारिक बताया था उसके साथ वो बहुत खुश है। मैं ये नहीं समझ पा रही कि तुमने एक जिन से शादी क्यों कर ली। वक्ती तौर पर मैंने दिलचस्पी जाहिर की तो मेरी सहेली ने मुझसे कहा, क्या हर्ज है, लोग कुत्तों, बिल्लियों और गधों से शादियां कर रहे हैं, मैंने तो फिर एक ऐसी मखलूक से शादी की है जिसका जिक्र सारी अलहामी किताबों में भी मौजूद है। इस बात को हज़म करना इंतहाई मुश्किल है कि एक इंसान गैर इंसान के साथ कैसे अस्तवाजी ज़िंदगी गुजार सकता है। ताहम तहकीक और इस्लामी कुतुब से ये बात साबित है कि जिन्नात ना सिर्फ दुनिया में पाए जाते हैं बल्कि इंसानों की तरह उनकी बस्तियां भी आबाद होती रही हैं और ये शादियां भी करते हैं और इनकी औलादें भी पैदा होती हैं
اور بیشتر اوقات جنات انسانوں سے شادیاں بھی کر لیتے ہیں۔ اس حوالے سے ایک واقعہ ایک شخص نے شیئر کیا۔ وہ کہتا ہے، میں ابھی جوان تھا اور شادی کو 3 سال ہوئے تھے۔ میرے گھر میری بیٹی پیدا ہوئی۔ میرے کیونکہ 2 بیٹے تھے، بیٹی کی پیدائش پر میں بہت خوش ہوا اور میں نے بہت سی مٹھائی بانٹی۔ لوگ آ رہے تھے اور مٹھائی لے رہے تھے۔ ایک خاتون ایک دفعہ لے گئی، دوسری دفعہ لے گئی۔ جب وہ تیسری دفعہ آئی تو میں نے دینے سے انکار کر دیا۔ اس نے میرا ہاتھ تھاما، کہنے لگی، میرا منہ میٹھا کر دے، تیرا جسم میٹھا کر دوں گی۔ اس کے اس بول نے کیا تاثیر تھی کہ حالانکہ وہ بالکل بوڑھی اور بہت بد شکل خاتون تھی، میں نے اسے ڈھیر ساری مٹھائی دے دی۔ دوستو، وہ شخص بتاتا ہے کہ رات کو سویا تو میں نے دیکھا کہ کچھ لوگ آئے، انہوں نے مجھے اٹھایا اور کہنے لگے، تیری شادی ہم ایک جنو عورت سے کرنے لگے ہیں۔ میں نے کہا، میں تو پہلے سے شادی شدہ ہوں۔ کہا، نہیں، وہ عورت جو آج تیرے پاس مٹھائی لینے آئی تھی، اس کا اصرار ہے کہ میری شادی اس سے کرو، اور ہمیں حکم ملا ہے کیونکہ وہ عورت مالدار ہے اور ہم اس کے غلام ہیں۔ مجھے وہ لے کر اٹھا کر لے گئے اور میں احتجاج کرتا رہا، لیکن میرے منہ سے آواز نہیں نکل رہی تھی۔ ایسے محسوس ہو رہا تھا کہ زبان تو ہل رہی ہے لیکن لفظ نہیں نکل رہے۔ وہ زندگی کا پہلا موقع تھا جب میں نے اپنے آپ کو بہت بے بس محسوس کیا۔ بہت دور لے جانے کے بعد سرسبز پہاڑیاں تھیں، ایسے محسوس ہو رہا تھا جیسے کشمیر کی پہاڑیاں ہیں۔ وہاں ہر طرف کھانے پک رہے تھے، گہما گہمی تھی، خوش موسیقی اور شادیانے بھی بج رہے تھے، ہر طرف خوشی کی آوازیں تھیں۔ مجھے ایک بہت خوبصورت لباس پہنایا گیا اور میں اس خوبصورت لباس میں دولہے کی شکل میں آ گیا۔ میں پچھلے سارے غم بھول گیا، میرے اندر بھی نئی شادی کی امنگ پیدا ہوئی۔ پھر باقاعدہ شریک اور پر میرا نکاح ہوا، ایجاب و قبول ہوا اور پھر مجھے اٹھا کر دلہن کے کمرے میں پہنچایا گیا۔ میری بیوی واقعی بہت خوبصورت تھی، جیسا میں نے کوکاف کی پری کا حسن و جمال سنا تھا۔ اس کا جسم، اس کی خوبصورت آنکھیں، اس کے خوبصورت گردن، گلابی ہونٹ، مہکتے رخسار، نشیلی پلکیں، دل ربا آواز، خوبصورت ہاتھ اور کلائیاں۔ جسم سارا سونے اور ہیرے جواہرات سے لدا ہوا تھا۔ میں نے رات اس کے ساتھ شب بسیر کی۔ صبح خود ہی کہنے لگی، اب میرے غلام آپ کو چھوڑ آئیں گے۔ اپنی انسانی بیوی سے اس کا اظہار مت کرنا ورنہ وہ ناراض ہوگی۔ اس شخص کے مطابق اس شادی کو 16 سال ہو گئے۔ میری جنی بیوی جس کا نام عنایتا اور میں اسے دلربا کہتا ہوں، میری دلربا کے ساتھ ایسی محبت بڑھی کہ اس میں سے میرے 7 بچے ہیں جو کہ جن ہیں۔ ہماری کبھی لڑائی نہیں ہوئی۔ میں جب بہت غریب تھا، جس وقت میری دلربا سے شادی ہوئی، مال و دولت، چیزیں اور انعاماتیں خداوندی مجھ پر بارش کی طرح برسے۔ ناظرین، ان واقعات سے معلوم ہوتا ہے کہ جنات بھی شادی کرتے ہیں اور انسانوں کی طرح ان کی اولاد بھی پیدا ہوتی ہے۔ ترمذی اور مساری شریف میں حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مدینہ منورہ میں کچھ مسلمان جنات بھی رہتے ہیں۔ اگر تم کو کوئی سانپ یا بچھو نظر آئے تو پہلے اس کو 3 بار ڈرا دو، اگر تب بھی وہ نہ جائے تو اس کو مار دو۔ جب کسی پر جنات آتے ہیں تو اس کے بدن میں داخل ہو کر اثر کرتے ہیں۔ اسی طرح شیطان انسان کے بدن میں خون کی طرح دورہ کرتا ہے۔ اگر ان کا عنصر ناری نہ ہوتا تو یہ دونوں قسم کے آدمی جل کر خاک ہو جاتے۔ حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے لوگوں نے دریافت کیا کہ ایک جن ہماری لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ شرعی اعتبار سے تو کوئی حرج نظر نہیں آتا، لیکن میں اس کو اس وجہ سے ناپسند کرتا ہوں کہ جب اس قسم کی عورت حاملہ ہو جائے گی اور لوگ اس سے دریافت کریں گے کہ تیرا شوہر کون ہے، تو وہ یوں کہے گی کہ میں جن سے حاملہ ہوئی ہوں، تو اس سے اسلام میں فساد پیدا ہو جائے گا۔ حضرت امام مالک کا یہ ارشاد ابو عثمان سعید ابن العباس غازی نے اپنی کتاب میں بھی نقل کیا ہے۔ مختلف اسلامک روایات میں آتا ہے کہ جنات مختلف صورتیں اپنا لیتے ہیں، کبھی سانپ تو کبھی بچھو کی شکل اختیار کر لیتے ہیں، تو کبھی اونٹ، گائیں، بکری، گدھے، گھوڑے
اور खच्चर वगैरह की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं और कभी परिंदों की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं और कभी इंसानों की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं, जैसा कि शैतान सराका इब्न मालिक की शक्ल में कुफ़ार के पास आया था जब वो बदर की तरफ निकल रहे थे। जी तो दोस्तों, आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट ज़रूर कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।